अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज अगर बात की जाए तो बुध की सुबह, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इस वीलॉग में। एक मरतबा फिर मस्जिद अक़सा पर इसराइली इंतहा पसंदों का हमला, सैकड़ों इंतहा पसंदों ने हुल्लड़बाजी की। दूसरी तरफ ईरान का ऐलान दिफा, सुर्ख लकीर किसी किस्म की मदाखलत नामंजूर, सीज फायर के नाम पर हमास को सरेंडर कराने की कोशिश नाकाम, हमास का इनकार, मज़ाहमत सरबकफ। ईरान और अमेरिका के मामले पे चीन भी कूद पड़ा है। अफगानिस्तान में मौजूद अमेरिकी असलहे की बात करना भी जरूरी है, जो पाकिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द तक पहुंच कैसे गया। सबसे पहले फलस्तीन की बात करेंगे, जहां एक मर्तबा फिर मस्जिद अक़सा पर इंतहा पसंदों ने धावा बोला है। सैकड़ों इसराइली आबादकारों ने क्या किया है? इसराइली पुलिस की हिफाजत में यहूदी ईद के तीसरे रोज मस्जिद अक़सा की हुर्मत पामाल करते हुए उसमें दाखिल हुए। मंगल के रोज अब तक तकरीबन 700 से ज्यादा इसराइली आबादकार जो है मस्जिद अक़सा पर धावा बोल चुके हैं, जिन्हें इसराइली काबिज अफवाज की भारी सिक्योरिटी फराहम की गई। दूसरे ने हजारों सयूनी आबादकार मस्जिद अक़सा से मत्सल मगरबी दीवार के अहाते में जमा होने हुए और उसके बाद उन्होंने मजहबी रसूमात अदा की। इब्रानी त्योहारों की आड़ में मस्जिद अक़सा पर सयूनी यलगार का सिलसिला जारी है, जहां काबिज अफवाज की भारी नफरी के साए में आबादकारों को इबादत और धावों यानी कि खुली इजाजत दी गई है। यह सिलसिला जुमरात तक जारी रहने का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब फलस्तीनियों की मस्जिद अक़सा में दाखिले पर सख्त पाबंदियां आयद हो गई हैं और कड़ी निगरानी जो है वो भी की जा रही है। अब जारी बात है, एक तरफ तो ये सिचुएशन, दूसरी तरफ ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के हवाले से कुछ खबरें आई हैं, कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, जो मुज़ाकरात में ईरानी दिफाई सलाहियत पर भी बातचीत जो है वो मैं समझता हूं होना चाहिए। मगर इस्लामी इनकलाब गार्ड कोर के तर्जुमान ने जोर देकर कहा कि ईरान की कौमी सलामती और दिफाई सलाहियतों को किसी भी सूरत मुज़ाकरात के दायरे में नहीं आएंगी। ब्रिगेडियर जनरल अली मोहम्मद जो है उन्होंने कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान के लिए कौमी सलामती, दिफा और फौजी ताकत ऐसी सुर्ख लकीरें हैं जिन पर किसी भी सूरत में बातचीत या मुज़ाकरात नहीं किए जा सकते हैं। ये मौक़िफ़ दरअसल खित्ते में ईरान की जो दिफाई खुद मुख्तारी और इसकी मज़ाहमत पॉलिसी की हिफाजत की कोशिश है, जो वो न सिर्फ इसराइली और अमेरिका के मुकाबिल अपनाता है, बल्कि अपने हमसाया अरब ममालिक को भी पैगाम देता है कि दिफाई मामलात में ईरान किसी बैरूनी ताकत या दबाव को तस्लीम नहीं करेगा। दूसरी तरफ चीन ने 2015 के जौहरी मुआहदे के फरीकैन और ख़ास तौर पर अमेरिका जो उस तारीखी मुआहदे से गैर कानूनी तौर पर अलहदगी अख्तियार कर चुका है, इससे मुतालबा किया कि वो सिफारती अकल यानी अमल दोबारा बहाल करे और साबिका मुआहदे की बुनियाद पर एक नया मुआहदा तय करने के अहम मौके से फ़ायदा उठाएं और अमेरिका ईरान के खिलाफ दबाव की मुहिम को ख़त्म कर दें। बीजिंग ने हमेशा ईरान और अमेरिका के दरमियान जो है कोशिश की है सालसी बनने की, तनाज़ात को सियासी तौर पर हल करने की हमेशा हमने तजवीज़ दी और हम कोशिश करते हैं कि सियासी तौर पर इस मामले को जो है ख़त्म किया जाए, ना कि एक तरफा इक़दाम और ज़बरदस्ती के खिलाफ मौक़िफ़ सख्त किस्म का मौक़िफ़ अपना कर जो है ये मामला छेड़ा जाए। उन्होंने कहा क्या ये चीन की पोजीशन जो है हमेशा यही रही कि ईरान के जौहरी मसले का हल सियासी और सिफारती ज़राए से निकाला जाए। चीनी सफीर की गुफ्तगू में चीन की हमेशा की तरह ईरान के करीब तर पॉलिसी वाज़ेह नजर आती है। बीजिंग अमेरिका की एकतरफा पाबंदियों को मुस्तरद करता है और दूसरी तरफ 2015 के जौहरी मुआहदात की बुनियादी जो है सिफारती अमल की बहाली की वकालत करता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था, यानी उनका कहना भी है कि वो तवक्को रखते हैं कि ईरान के हवाले से बहुत जल्द फैसला किया जाएगा। ये मौक़िफ़ दोनों मुल्कों के उस ऐलान के बाद सामने आया जिसमें कहा गया था कि हफ्ते के रोज सुल्तानत ओमान में होने वाले बातचीत मस्बत और तामीरी रही। दोनों ममालिक रवां हफ्ते दोबारा मुलाकात पर मुत्तफ़िक़ हो गए हैं। जारी बात है ये सिचुएशन भी चल रही है। अब बात करते हैं इसराइल की, जिसे अंदरूनी तौर पर गद्दारों का सामना है। इसराइली अखबार हॉरेट्स की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली खुफिया एजेंसी शैन बैट जो है उनकी एक रिजर्व रुकन को मंगल के रोज गिरफ्तार किया गया है। उस पर शुबा यह है कि उसने खुफिया मालूमात साफियों और वजीरी एमचाई जो है
چکلی کو فراہم کی۔ اگرچہ یہ گرفتاری تقریباً ایک ہفتہ قبل عمل میں آئی تھی، تاہم اس معاملے کی تفصیلات سے منگل کے روز شائع کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ ہارٹز نے تصدیق کی ہے کہ مشتبہ شخص سے پولیس اور شین بیٹ کے مشترکہ تفتیشی ٹیم تحقیقات کر رہی ہیں۔ اخبار کے مطابق یہ تحقیقات اور اس وقت شروع ہوئی جب اسرائیلی صحافی امیت سیگل نے لکھا کہ لیک شدہ معلومات میں شین بیت کے سربراہ جو ہیں وہ رونین بار کے دستخط شدہ ایک اندرونی خفیہ دستاویزات بھی شامل تھیں، جس کے جو ہے افشاں ہونے پر شین بیت نے ایک اندرونی تفتیش کا آغاز بھی کر دیا۔ تو صورتحال یہ ہے کہ ہم وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ بھائی صاحب وہاں پہ خاص کر اگر دیکھا جائے تو جب یہ معاملہ آتا ہے، ایک طرف تو ہم جاسوسوں کی ایک بہت بڑی ریل پیل ہے، پھر پیسہ ہے، اس پر اسرائیل کے مختلف اخبار بھی سوچتے ہیں۔ غزہ میں سرگرم جو ہے سب سے زیادہ ایک ہی تنظیم ہے اور وہ حماس ہے، اور ظاہری بات ہے ان کے حوالے سے سرنڈر کرنے سے انہوں نے انکار کر دیا ہے۔ فلسطینی تنظیم حماس کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے غزہ میں موجودہ باقی ماندہ قیدیوں میں سے آدھے قیدیوں کو رہا کرنے کے بدلے 45 دن کی فائر بندی کی، یعنی سیز فائر کی پیشکش کی۔ اقوام متحدہ کے مطابق غزہ اس وقت جنگ کے آغاز سے اب تک کے بدترین انسانی بحران سے دوچار ہے۔ حماس کے ایک عہدیدار نے فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کو بتایا کہ اسرائیل نے حماس سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ غزہ میں جنگ کے خاتمے کے لیے غیر مسلح ہو جائے، لیکن یہ ایک سرخ لکیر ہے۔ 7 اکتوبر کو حماس کی جانب سے قیدی بنائے گئے اسرائیلی شہریوں میں سے تقریباً 58 اب بھی غزہ میں موجود ہیں، جن میں سے 34 کو اسرائیلی فوج جو ہے مردہ قرار دیتی ہے۔ فلسطینی تنظیم کے عہدیدار نے مزید بتایا کہ تجویز میں غزہ کی پٹی میں حماس اور تمام فلسطینی مسلح گروہوں کے غیر مسلح ہونے کو جو جنگ کے مستقبل خاتمے کی جو شرط ہے اس کے طور پر شامل کیا گیا ہے۔ حماس کے رہنما جنگ بندی کی تجویز کا جائزہ لے رہے ہیں، لیکن حماس عہدیداران نے کہا ہے کہ حماس اور مزاحمتی گروپوں کا موقف ہے کہ مزاحمت کی جو ہتھیار ہے وہ سرخ لکیر ہے اور اس پر کوئی سودے بازی نہیں ہوگی۔ ظاہر بات ہے یہ سچویشن ہے، کوشش تو یہی کی جاتی ہے کہ حماس کو یک طرفہ ایک سائیڈ لائن پہ کیا جائے۔ پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے بات کرنا بھی ضروری ہے۔ واشنگٹن پوسٹ نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا کہ افغانستان سے آنے والی امریکی ہتھیاروں سے پاکستان کے استحکام کو شدید خطرہ ہے۔ اخبار نے رپورٹ کیا کہ جنوری 2018 میں ایک امریکی M4A1 رائفل افغانستان بھیجی گئی تھی، لیکن یہ حال ہی میں ایک مسلح حملے میں استعمال ہونے کے بعد پاکستان میں پہنچ گئی ہے۔ یہ رائفل امریکی فوجی ساز و سامان کا حصہ تھی جسے 2021 میں امریکی جو انخلا کے بعد افغان فورسز نے ترک کر دیا تھا۔ اخبار نے لکھا ہے کہ بہت سے ہتھیار پاکستان میں باغیوں کے ہاتھ میں پہنچ چکے ہیں جو وہاں تشدد میں اضافے میں جو ہے معاون ثابت ہو رہے ہیں اور علاقائی استحکام اور غیر افغانستان میں امریکی جنگ کے مسلسل اثرات کی عکاسی کر رہے ہیں۔ اخبار کے مطابق عسکریت پسندوں، اسلحہ ڈیلروں اور سرکاری اہلکاروں نے کہا کہ امریکی اصالت جو ہے رائفلیں، مشین گنیں اور خاص کر نائٹ ویژن چشمے جو ہیں اب بھی TTP اور دیگر گروپس جو ہیں ایٹمی ہتھیاروں سے لیس ہیں اور پاکستان میں تباہی پھیلانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ 11 مارچ کو بلوچ عسکریت پسند دہشت گردوں کے ٹرین حملے جس میں کم از کم 26 افراد جو ہیں جان سے گئے تھے کے بعد پاکستانی حکام نے 3 امریکی رائفلوں کے جو ہے وہ سیریل نمبر فراہم کیا اور دعویٰ کیا ہے کہ انہیں حملاوروں نے استعمال کیا تھا۔ فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ کے ذریعے امریکی اخبار کے حاصل کردہ ریکارڈ کے مطابق ان میں سے تقریباً کم از کم 2 ہتھیار افغان فورسز کو فراہم کیے گئے۔ امریکی جو ہے ذخیرے سے یہ آئے ہیں۔ یہ سارا کچھ پاکستانی وزارت خارجہ نے جنوری کے آخر میں ایک بیان بھی دیا تھا کہ جدید امریکی ہتھیاروں کو موجودگی جو ہے وہ پاکستان کی حفاظت اور سلامتی کے لیے شدید جو ہے تشویش کا باعث ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی دھمکی دی تھی کہ اگر طالبان امریکہ کی طرف سے فراہم کردہ فوجی ساز و سامان واپس نہیں کرتے تو افغانستان کے لیے روکی گئی امداد جو ہے وہ مستقبل میں بھی اور مستقل طور پر اس کو بند کر سکتے ہیں۔ ٹرمپ نے فروری میں اپنی کابینہ کی پہلی میٹنگ کے دوران بھی کہا تھا کہ ہم نے پچھلے اربوں اور کئی ڈالروں کا مال جو ہے وہ سامان بھیجا ہے، وہاں چھوڑا ہے اور ہمیں چاہیے۔ بہرحال دوستو اب تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔